मुगलपुरा में 5 साला बच्चे की हलाकत केस में बड़ी पेशरफ्त। वज़ीर-ए-आला का वाक़े पर गम और गुस्से का इजहार। डीसी लाहौर से रिपोर्ट तलब। एसटीओ वासा मुगलपुरा के खिलाफ मुकदमा दर्ज। मुकदमे में सब इंजीनियर सदीक हारून भी नामजद। वासा अफसरान ने जांच छुड़वाने के लिए गलत सर्टिफिकेट जमा करवाया। एमडी वासा के हुक्म पर मुतल्लिका अफसरान के खिलाफ इंक्वायरी। हंजरवाल में 10 साला सोनिया की मौत तशद्दुद से हुई। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में तस्दीक। मुकदमा दर्ज। मालिक मकान मियां बीवी गिरफ्तार। सूबाई वजीर लेबर मलिक फैसल अयूब खोखर का नोटिस। केस की मुकम्मल पैरवी करने का ऐलान। बोले केस को टेस्ट केस बनाएंगे। वाक़या में मुलविस एक एक फर्द को सजा दिलवाई जाएगी। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में ज़लज़ले के झटके। शहरी कलमा तैयबा का विर्द करते बाहर निकल आए। ज़लज़ले की शिद्दत 5.5, गहराई 12 किलोमीटर रिकॉर्ड। ज़लज़ले का मरकज़ 60 किलोमीटर शमाल मगरिब रावलपिंडी था। इंतजामी इमारतों की चेकिंग में मसरूफ। ज़लज़ले के आफ्टर शॉक से निमटने के लिए मशीनरी अमले को अलर्ट रखा गया। सूबाई दारुल हुकूमत में कड़ाके की गर्मी पड़ेगी। दर्जा हरारत मामूल से 60 डिग्री तक बढ़ेगा। हीट वेव का सख्त दौरानिया 14 से 18 अप्रैल होगा। लू चलने लगी। आउटडोर सरगर्मियों पर पाबंदी लगा दी गई। दर्जा हरारत 34 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। पीडीएम ने हीट स्ट्रोक अलर्ट जारी कर दिया। गर्द आलूद हवाओं और तूफान का खतरा। रेस्क्यू 1112 चौकस। बच्चों, खवातीन और बुजुर्ग शहरियों को ORS के इस्तेमाल की हिदायत जारी। रिलीफ कमिश्नर नबील जावेद की कमिश्नर्स और DCs को अलर्ट रहने की हिदायत जारी। अस्पतालों की निजकारी के खिलाफ ग्रैंड हेल्थ अलायंस का माल रोड पर धरना जारी। पंजाब भर से आए मुजाहिरीन की नारेबाजी। प्रिंसिपल जनरल अस्पताल के ग्रैंड हेल्थ अलायंस से मुज़ाकरात कामयाब। आउटडोर सर्विस बहाल। जिना अस्पताल में भी इंतजामिया ने आउटडोर में इलाज मुआलजा बहाल कर दिया। मुलाजमीन को 37,000 से कम उजरत देने वाले कंपनी मालिकान को जेल भेजने का प्लान। महकमा लेबर ने कम उजरत देने वाली फैक्ट्रियों के चालान शुरू कर दिए। मालिकान को 6 माह कैद और 50,000 रुपए जुर्माना होगा। नहम बोर्ड इस्लामियात लाजमी के पेपर में सुप्रीडेंट्स की नाअहली सामने आ गई। तुलबा को 32 की बजाय 24 सफ़हात पर मुश्तमिल शीट तकसीम करने का इंकशाफ। पेपर मुकम्मल हल न होने के बायस नंबर कम लगने का खदशा पैदा हो गया। सुप्रीडेंट की नाअहली पर लाहौर बोर्ड से नोटिस देने का मुतालबा कर दिया। प्रेप स्कूलों के मुआवजे में इजाफा। दूसरी जमात तक के तालिब इल्म को पढ़ाने का मुआवजा 800 रुपये मिलेगा। 6वीं से 8वीं जमात के तालिब इल्म के 1100 और नहम और दहम के तुलबा का मुआवजा 1400 रुपये दिया जाएगा। इंटर आर्ट्स का 1800 और साइंस के तालिब इल्म के लिए मुआवजा 2200 मुकर्रर। रवां साल के पहले 100 दिन पुलिस के खिलाफ शिकायत के अंबार लग गए। करप्शन, इख्तियारात तजावुज, मुकदमात के अदम इंदराज, नाकिस तफ्तीश की 38,092 शिकायत दर्ज। सबसे ज्यादा शिकायत लाहौर पुलिस के खिलाफ 6,800 दर्ज करवाई गई। शहर में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन बेसूद निकले। अहम चोकिंग पॉइंट से तजावुजात का खात्मा न किया जा सका। म्यू अस्पताल के बाहर तजावुजात की भरमार। मरीजों की आमदोरफ्त मुतासिर होने लगी। शहर में फुटपाथ पर तजावुजात माफिया का कब्जा। राहगीरों को मुश्किलात का सामना। PHA हुकाम की हटदर्मी बरकरार। अदालती अहकामात हवा में उड़ा दिया। अदालत ने जूनियर ऑफिसर को ग्रेड 19 की सीट पर काम करने से रोका। हुकाम ने जूनियर डायरेक्टर इंजीनियरिंग को सीट पर बरकरार कर नो टेंडर खुलवा दिए। इस्लामपुरा पार्क, G ब्लॉक, ट्राईएंगल पार्क, सब्जाजार का टेंडर खोला गया। C ब्लॉक, जौहर टाउन, हरबंसपुरा, असद पार्क, बांसावाला बाजार का टेंडर भी खुल गया। क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट बगैर वर्दी काम करेगा। एहलकार दौरान ट्रेनिंग यूनिफॉर्म पहनेंगे। ऑपरेशन विंग जराइम पेशा अफराद के खिलाफ ऑपरेशन करेगा। इन्वेस्टिगेशन विंग के जुमे डकैती, रॉबरी, कत्ल की वारदातों की तहकीकात होंगी। लीगल विंग अदालती मामलात की पैरवी करेगा। इंटेलिजेंस विंग क्रिमिनल्स, जराइम पेशा अफराद के खिलाफ मवाद इकट्ठा करेगा। CCD का नोटिफिकेशन जारी।
ماتحت عدالتوں میں کورٹ فیس میں جعل سازی کا انکشاف، جعلی ٹکٹوں کے انکشاف پر تمام ٹکٹیں سوالیہ نشان بن گئیں۔ سیشن جج لاہور نسیم احمد ویل کا فوری بورڈ آف ریونیو کے چیف اسٹیمپ کو مراسلہ، عدالتوں کے احاطوں میں بورڈ آف ریونیو کا کاؤنٹر بنانے کا حکم جاری۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ترکیہ کے صدر رجب طیب سے ملاقات، خاتون اول بھی موجود تھیں۔ صدر نے نواز شریف کی صحت کا پوچھا، بولے جلد صدر ن لیگ سے ملاقات ہوگی۔ وزیر اعلیٰ کا اناطولیہ فورم میں پہنچنے پر شاندار استقبال، خاتون اول کے ہمراہ کلچرل سٹال کا دورہ کیا۔ وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین کے زیر صدارت اہم اجلاس، بلا سود قرض کے لیے درخواست گزاروں کی تعداد 5,30,000 سے تجاوز کر گئی۔ صوبائی وزیر بولے کم آمدن والے خاندانوں کے لیے رواں سال 1 لاکھ گھروں کی تعمیر مکمل ہوگی۔ 26 ارب 97 کروڑ کی خطی رقم کے بلا سود قرض جاری کیے جا چکے ہیں۔ ایشیا پیسفک پیڈیاٹرک کارڈیک سوسائٹی کی 10ویں کانگریس، وزیر اسپیشلائزڈ ہیلتھ خواجہ سلمان رفیق کی خصوصی شرکت۔ سلمان رفیق بولے پروگرام کے لیے خصوصی فنڈ کا اجرا کیا گیا۔ وی سی یونیورسٹی آف چائلڈ ہیلتھ پروفیسر مسعود صادق ایشیا پیسفک پیڈیاٹرک کارڈیک سوسائٹی کے صدر منتخب۔ گورنر پنجاب سلیم حیدر کی ایرانی قونصلیٹ آمد، قونصل جنرل سے ملاقات، مکئی، گوشت، گندم کو ایران برآمد کرنے پر اتفاق۔ گورنر بولے غیر ملکی سرمایہ کاروں کو سازگار اور پرامن ماحول فراہم کرنا اولین ترجیح ہے۔ پاکستانی بارڈر پر بنے سلاٹر ہاؤسز سے ایران کو گوشت ترسیل کیا جائے گا۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی لاہور چیمبر آف کامرس آمد، صدر لاہور چیمبر میاں ابو ارشاد، خالد عثمان، شاہد نذیر، پیٹرن ان چیف پیاف میاں انجم نثار موجود۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی صنعت کاروں سے گفتگو، بولے مڈل مین کو مہنگائی کی اجازت نہیں دیں گے، اشیاء خورونوش کی قیمتوں کو مانیٹر کر رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری صحافی کالونی پہنچ گئیں، ایف بلاک میں بجلی کی تنصیب کا افتتاح کر دیا۔ بولی روڈا منصوبے کے تحت صحافی کالونی 2 اسٹیٹ آف دی آرٹ بنائیں گے، صحافیوں کو زمین حکومت دے گی، صرف تعمیراتی چارجز دینا ہوں گے۔ ڈی جی ایل ڈی طاہر فاروق کی واسطہ ہیڈ آفس آمد، گلبرگ اسکیم میں جاری اور مجوزہ منصوبوں پر بریفنگ لی۔ B3 بلاک میں کام مکمل، C1 D1 اور L بلاک میں کام جاری۔ ڈی جی نے مراتب علی روڈ، حالی روڈ، C1 D1 کا دورہ بھی کیا، واسا پمپنگ اسٹیشن گلبرگ بھی گئے۔ شاہ حسین المعروف مادولال حسین رحمۃ اللہ علیہ کا 437واں عرس ٹرسٹ میں چادر پوشی سے 3 روزہ تقریبات کا آغاز، 2 روزہ حضرت شاہ حسین قومی کانفرنس، سیکرٹری اوقاف طاہر رضا بخاری، پی پی رہنما پیر ناظم حسین کی شرکت، عقیدت مندوں کی آمد، روایتی منچ روشن کیا گیا، سیکیورٹی پلان تشکیل۔ اور پنجاب انٹر اسکول ایج گروپ سوئمنگ چیمپئن شپ، رانیہ عدنان انایا ظہور نے 3 گولڈ میڈل جیت لیے۔ انڈر 14 میں رانیہ عدنان نے 100 میٹر بٹر فلائی میں گولڈ میڈل جیتا۔ انڈر 16 میں انایا ظہور 50 میٹر بریسٹ اسٹروک میں گولڈ میڈل لے اڑی۔